अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों क्या हाल है। हम आपको सारी चीज़ें बताते रहते हैं। आज आपको मैं सदक़ात के बारे में बताता हूँ। हमने अपनी जान के सदक़ात कैसे देने होते हैं, सदका कौन कौन सा है, किस किस चीज़ का सदका दिया जाता है, कैसे कैसे हमने उसको इस्तेमाल करना होता है, कैसे हमने अपने ऊपर से बीमारियां दूर भगानी होती हैं, कैसे हमने अपनी परेशानियां दूर भगानी होती हैं, कैसे अंदर से हमने ये जो बलाएं, ये बाहर की जो जिन्नैत की बलाएं होती हैं जो इंसान के ऊपर हमला करती हैं, उनके बारे में आपको बताता हूँ। आज ये सदका है हमारा, ये बात भी मैं आपको अच्छी समझा रहा हूँ तो ये भी एक सदकात है। आपको मैं अगर सच बोल दूँ तो ये भी एक सदका है। झूठ बोलूँगा तो वो ग़ीबत है, गंदी चीज़ है। अब सदका खाने पीने की चीज़ों का बताता हूँ। खाने पीने की चीज़ में गोश्त का सदका दिया जाता है, जिसे हम कहते हैं, हम सराइकी ज़बान के अंदर के आ जाता है रत्तविल की खैरात। आज मेरे मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर जो उलमा हजरात हैं, सदका कहते हैं किस चीज़ को, सदक़े को 100 बला को खा जाता है। क्या? एक सदका, तुम्हारे सर का जो सदका देते हैं, गोश्त हो गया, दाल हो गई, चीनी हो गई, पैसे हो गए, कोई भी चीज़ होगी, वो 100 बला को खा जाता है सदका। आज वही सदका जो 100 बला को खा जाता है, 100 जिन्नैत को एक सदका खा जाता है इंसान के ऊपर से। अब वो सदका कौन खा रहा है, उस सदके के पैसे कहाँ जा रहे हैं? आप लोग, हम लोग बड़े खूबी से, बड़े अच्छे तरीके के साथ देख रहे हैं। कहाँ? मस्जिदों के अंदर जो मौलवी बैठे हुए हैं, दरसगाह में सदका दिया जा रहा है। अब दरसगाह के अंदर जो सदकात दिए जाते हैं, अब वहाँ पर क्या करते हैं मौलाना हजरात, आलिम हजरात, तुम्हारे ऊपर से बलाएं दूर हो जाएंगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, फलां हो जाएगा। ये अल्लाह के जो वलियों की दरगाहें हैं, ये सदकात नहीं लेते। ये क्यों नहीं लेते? क्योंकि 100 बला को खाने वाला होता है सदका, और सदके को खाने वाले होते हैं मौलवी और मस्जिदों के अंदर वाले तालिबान। क्या होते हैं? तालिबान, तालिबे इल्म, मस्जिदों के अंदर बैठे हुए, वो 100 बला को खाने वाले, 100 बला के सदकात खाने वाले। अब आज मेरे मुल्क के अंदर गुर्बत क्यों है? इसीलिए है क्योंकि उन्होंने बनाई हुई है मस्जिदें, दुकानें, ये है बाप दादा की कब्रें। जो हमारे बाप दादा जो गुजर गए, आज फिरकों के अंदर बट के हम क्या करते हैं, बाप दादों की कब्रों पे जाना भूल गए। वलियों के मज़ारों पे जाने के लिए भी हम फतवे लगाते हैं, बाप की कब्र पे फातिहा पढ़ने का भी सदका लगाते हैं, फतवा लगाते हैं। जनाजे के अंदर दुआ मांगने का भी हम फतवा लगाते हैं। दुआ तो एक उस मैयत के लिए भी मांगी जाती है, और दुआ एक जिंदा इंसान के लिए भी मांगी जाती है। तो फिर जिंदा रहते हुए क्यों मांगते हो दुआएं? किस लिए मांगते हो? नमाज के अंदर भी दुआ मांगते हो, किस लिए मांगते हो? महफिल मिलाद के अंदर हो, मस्जिदों के अंदर, किसी भी जगह के पर हो, तो आप कुरान पढ़ाते हैं, पढ़ते हैं, एक दूसरे के ऊपर हम फतवे सदके भी खा रहे होते हैं, सदके की भी दुआ एक करते हैं। एक इंसान आ जाता है, कहता है यार पीर साहब दुआ कर दो, या मौलवी साहब दुआ कर दो, या कारी साहब दुआ कर दो। अब ये दुआ मांगते हैं, हम क्यों मांगते हैं, किस वजह से मांगते हैं? जो एक बाप पर दुआ मांगी जाती है, वो क्यों जनाजे के अंदर खड़े होकर दुआ क्यों मांगी जाती है? हम किस लिए मांगते हैं? हम इसलिए मांगते हैं, इन दिमागों के अंदर एक सवाल उठता है, बात उठती है, हम इसलिए मांगते हैं, आज के दौर के जो एक इंसान मरते हैं,
پہلے ایک وقت تھا شہید ہوتے تھے، شہیدوں کے میدانوں کے اندر، میدان جیسے جنگ کے میدان لگتے تھے ان کے اندر شہید ہو جاتے تھے، وہاں بھی جنازے غیب پڑھائے جاتے تھے، دعائیں بھی مانگی جاتی تھی۔ جب نہیں مانگی جاتی تھی اس میں کوئی حرج تو نہیں تھی۔ اب آج ہم لوگ نکتہ چینیاں کرتے ہیں، جو ایک دوسرے پہ بہتان جھاڑنے والے ہیں، جو صدقات کھانے والے جو ہیں، جو ایک بھیک مانگ کے کھانے والے جو ہیں، ایک خیرات مانگ کے کھانے والے جو ہیں، ایک دوسرے کو ہم غلط راستہ، غلط دین پھیلا کے مانگ کے کھانے والے جو ہیں، ایک یہودی کی سیاست کے اوپر عمل کرنے والے ہیں، ایک یہودی کے کہنے پر گلے میں پٹا ڈال کے رکھنے والے ہیں، یہودی کا لباس پہننے والے ہیں۔ کیسے ایک مسلمان کا جو آقا نے فرمان بتایا، جو میرا قرآن بتا رہا ہے، وہ سادہ لباس کسے کہا جاتا ہے؟ ٹائی کوٹ کو، پینٹ کوٹ کو، یا ایک شلوار قمیض کو، کھلا سا لباس ہو، سادہ لباس، یہ ایک مسلمان کا لباس ہے۔ مرد کو تو یہ پہنا ہوا ہے۔ آج پینٹ پہن کے مرد، ٹی شرٹ پہن کے مرد، کالج سے جو پڑھ کے آیا ٹی شرٹ، یونیورسٹی سے جو پڑھ کے آیا ٹی شرٹ، یونیورسٹی سے جو پڑھ کے آیا گلے میں پٹا، اب یہ سارے وہ بلائیں، پھر بیماریاں پڑ جاتی ہیں گھروں میں، پھر تکلیفیں شروع ہو جاتی ہیں گھروں میں، پھر ڈاکٹر کے پاس بھاگتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ ایک ڈاکٹر کے پاس بھاگتے ہیں اور وہاں سے پڑھتے ہیں کیا؟ حرام کھاؤ، رشوت کھاؤ، چوری کرو، ڈکیٹی کرو، ایک دوسرے پہ طنز جھاڑو، ایک دوسرے پہ غیبت کرو، ایک دوسرے کو برا بھلا کہو۔ کیا ہمیں جتنی بھی کتابیں ہیں، قرآن پاک کی کتاب ہے، مقدس کتاب ہے، دوسری اور دیگر کتابیں ہیں، یا دوسری اور دیگر کتابیں، جتنی بھی ایک کتابیں ہیں، یہ کتابیں ہمیں کہتی ہیں ہم جھوٹ بولیں؟ یہ میں انسان سے پوچھا ہوں، پڑھ لکھے گریجویٹ بیٹھے ہوئے ہیں، جج بیٹھے ہوئے ہیں، وکیل بیٹھے ہوئے ہیں، آرمی کے، جتنے بھی میرے ملک پاکستان، جب دنیا کے اندر ملک میں مسلمان لوگ ہیں، میں سب سے پوچھنا چاہتا ہوں، بھلے وہ ہندو ہیں، سکھ ہیں، مسلمان ہیں، کوئی ہیں، کیا یہ جو بات ہے غیبت کرنا، کیا آپ کو ہمیں شیوا دیتا ہے؟ ایک دوسرے پہ طنز جھاڑنے کے لیے قرآن پاک ہمیں کہتا ہے، ایک دوسرے کو بڑا چھوٹا دکھانے کے لیے ہمیں قرآن پاک کہتا ہے، ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھالنے کا تمہیں قرآن پاک کہتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ غلط جھوٹ بولنے کا تمہیں قرآن پاک کہتا ہے، جب باقی دیگر کتابیں کہتی ہیں۔ کتابوں کے اندر لکھی ہوئی باتیں منہ سے آج انسان ہم ایک دوسرے کے ساتھ بکواس بک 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 کرتے ہیں، یہ منہ سے آواز نکلتی ہے، بک بک کی نکلتی ہے۔ یہ بک بک کیا ہے؟ یہ بدک کی آواز ہے، ککڑوں کو ایک مرغے کی آواز ہے، یہ ایک جانوروں کی آواز ہے، پرندوں کی آوازیں، یہ کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں۔ کیا یہ ان کی آوازیں تم نہیں سنتے؟ ہم نہیں سنتے، دنیا کے اندر اور رہنے والے لوگ نہیں سنتے، سب سنتے ہیں۔ جو قرآن پاک کی آواز ہے وہ تم کانوں سے سنتے ہو، حق کی آواز کانوں سے سنتے ہو، دین کا پیغام کانوں سے سنتے ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔